नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। 12वां पारा सूरत हूद आयत नंबर 96 to 102। लफ्ज़ी तर्जमा। वलक़द और तहकीक अरसलना हमने भेजा मूसा को भी आयातिना अपनी निशानियों के साथ व सुल्तानिन मुबीन और रोशन दलील के साथ इला फ़िरौन की तरफ मलाई और उसके सरदारों की तरफ फ़त्तबाऊ तो उन्होंने पैरवी की अमरा हुक्म की फ़िरौन की वमा और नहीं अमरु हुक्म फ़िरौन का भी रशीद दुरुस्त यकदुमु आगे होगा कौमहु अपनी कौम के यौमल क़ियामती क़यामत के दिन फ़अौरदहुम तो पस ला डालेगा इनको अन्नारा दोज़ख में वबीस और बहुत ही बुरा है विरदुल मवरूद घाट उतरने का मुकाम व उत्बियु और इनके पीछे लगा दी गई फ़ी हाज़िही इस दुनिया में लानतन लानत व यौमल क़ियामती और क़यामत के दिन बीसा वो बहुत बुरा है रिफ़दुल मरफ़ूद के बहुत ही बुरा इनाम जो इन्हें दिया गया। ज़ालिका ये मिन अंबाई खबरें हैं कुरा बस्ती वालों की नकुस्सुहु हम उसको बयान करते हैं लेका आप पर मिनहा इनमें से बाज़ कायम है वह हसीद और बाज़ जड़ से कटी हुई हैं। वमा और नहीं ज़लमना हम जुल्म किया हमने वलाकिन और लेकिन ज़लमु उन्होंने जुल्म किया अनफुसहम अपने आप पर फमा बस नहीं अगनत कुछ काम आयान हम इनके आलिहातुहुम उनके माबूद अल्लाती जिन्हें वो यदऊना पुकारते थे मिन दूनिल्लाहि अल्लाह के सिवा मिन शय्यन कुछ भी लम्मा जब आ गया अमरु हुक्म रब्बी का तेरे परवरदिगार का वमा और नहीं ज़ादूहुम उन्होंने कुछ बढ़ाया गैर तदबीर सवाए हलाकत के वकज़ालिका और इसी तरह की आख़ज़ु पकड़ है रब्बी का तेरे परवरदिगार की इज़ा जब आख़ज़ा वह पकड़ता है कुरा बस्तियों को वाहिया और वो ज़ालिम कर होती हैं अन्ना बेशक अख़ज़ाहु बेशक इसकी पकड़ अलीमुन शदीद बेशक दुख देने वाली सख्त है। फरमाया बिलाशुबा यकीनन हमने मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी निशानियाँ और वाज़िह दलील देकर भेजा और फ़िरौन और उसके सरदारों की तरफ तो उन्होंने फ़िरौन के हुक्म की पैरवी की और फ़िरौन का हुक्म हरगिज़ किसी तरह दुरुस्त न था। वो क़यामत के दिन अपनी कौम के आगे होगा बस इन्हें पीने के लिए आग पर ले आएगा। इस्तग़फ़ार और पीने की बुरी जगह है जिस पर पीने के लिए आया जाए और इनके पीछे इस दुनिया में लानत लगा दी गई और क़यामत के दिन भी बुरा अतिया है जो किसी को दिया जाए। इन आयात में मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन का वाक़या बहुत ही इख्तिसार के साथ बयान किया गया है। आयात से मुराद वो निशानियाँ हैं जो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को दी थी और सुल्तान मुबीन से मुराद असाए मूसवी है जो गरचे 9 निशानियों में शामिल है लेकिन चूँकि इसकी ख़ास हैसियत थी इसलिए इसका जिक्र मुस्तकिल तौर पर किया गया है। फ़िरौन के साथ सरदाराने कौम का जिक्र इसलिए किया गया कि अवाम अपने तमाम अमूर में इन्हीं सरदारों की पैरवी करते थे और सरदार अपने कुफ्र व नाद में फ़िरौन की पैरवी करते थे जिसका हर मामला जलालत और गुमराही लिए होता था। क़यामत के दिन फ़िरौन जहन्नम की तरफ जाते हुए अपनी कौम के आगे आगे चलेगा और जिस तरह दुनिया में जलालत और गुमराही की राहों पर चलने में इनके पेश पेश रहता था यहाँ तक कि इन सब को जहन्नम में पहुँचा देगा। आयत में फ़िरौन को इस पहले जानवर से तशबीह दी गई है जो तालाब से पानी पीने के लिए जाते वक्त सब जानवरों से आगे होता है और उसके पैरोकारों को पीछे आने वाले बाकी जानवरों से और जहन्नम की आग को तालाब के पानी से। इसीलिए अल्लाह ताला ने इसके बाद फरमाया कि जहन्नम की आग बड़ा ही बुरा घाट होगा जहाँ वह लोग पहुँचेंगे इसलिए कि पानी से प्यास बुझती है, कलेजा ठंडा होता है और आग तो सीने को जला देती है और अंतरियों और जिगर को काट कर बाहर निकाल देती है। जहन्नम जैसे बदतरीन ठिकाने का हाल बयान करने के बाद बदकिस्मत फ़िरौनियों का हाल बयान किया जा रहा है कि अल्लाह की लानत इन पर इस दुनिया में तो भेज ही दी गई थी, आखिरत में भी इन पर लानत बरसेगी, यानी वो जहाँ भी होंगे अल्लाह की रहमत से दूर होंगे। सूरत नाज़ियात में फरमाया तो उसने झुटला दिया और नाफरमानी की फिर वो पलटा और दूर भागा
پھر اس نے اکٹھا کیا، پس پکارا، پس اس نے کہا کہ میں تمہارا سب سے اونچا رب ہوں۔ استغفر اللہ۔ تو اللہ نے اسے آخرت اور دنیا کے عذاب میں پکڑ لیا۔ بے شک اس میں اس شخص کے لیے یقیناً بڑی عبرت ہے کہ جو ڈرتا ہے۔ سورۃ قصص میں فرمایا، اور ہم نے انہیں ایسا پیشوا بنایا کہ جو آگ کی طرف بلاتے تھے، اور قیامت کے دن ان کی مدد نہیں کی جائے گی، اور ہم نے اس دنیا میں ان کے پیچھے لعنت لگا دی، اور قیامت کے دن وہ دور دفع کیے گئے ہوں گے۔ سیدنا سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بعض لوگوں کو آگ ٹخنوں تک جلائے گی، بعض لوگوں کو کمر تک جلائے گی، اور بعض لوگوں کو گردن تک جلائے گی۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، آمین ثم آمین۔ فرمایا یہ ان بستیوں کی چند خبریں ہیں جو ہم آپ کو بیان کرتے ہیں، اور ان میں سے کچھ تو کھڑی ہیں اور کچھ کٹ چکی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے 7 انبیاء کرام اور ان کی قوموں کے واقعات بیان کرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ ہم یہ واقعات اس لیے بیان کر رہے ہیں کہ آپ کفار مکہ کو سنا دیں، شاید کہ وہ ان کے انجام سے عبرت پکڑیں۔ ان بستیوں میں سے بعض تو اب بھی موجود ہیں جن کے آثار اور کھنڈرات نشان عبرت ہیں، اور بعض بالکل ہی صفحہ ہستی سے معدوم ہو گئی، اور ان کا وجود صرف تاریخ کے صفحات پر باقی رہ گیا۔ اور قائم ان سے مراد وہ بستیاں کہ جو اپنی چھتوں پر قائم ہیں، اور حسید یعنی مراد وہ بستیاں جو کٹی ہوئی کھیتیوں کی طرح نابود ہو گئیں، جیسا کہ قوم لوط کی بستی۔ فرمایا، اور ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا، لیکن انہوں نے خود اپنی جانوں پر ظلم کیا۔ پھر ان کے وہ معبود ان کے کچھ کام نہ آئے جنہیں وہ اللہ کے سوا پکارتے تھے۔ جب آپ کے رب کا حکم آ گیا اور انہوں نے ہلاک کرنے کے سوا انہیں کچھ زیادہ نہ دیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان کو عذاب اور ہلاکت سے دوچار کر کے ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا، بلکہ کفر و معاصی کا ارتکاب کر کے انہوں نے خود اپنے اوپر ظلم کیا ہے۔ اور اس سے بھی بڑھ کر جو قابل غور بات ہے وہ یہ کہ انہی معبودوں کی وجہ سے تو پیروکاروں پر اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے، جبکہ ان کا عقیدہ یہ تھا کہ یہ انہیں نقصان سے بچائیں گے اور فائدہ پہنچائیں گے، لیکن جب اللہ کا عذاب آیا تو واضح ہو گیا کہ ان کا یہ عقیدہ فاسد تھا، اور یہ بات ثابت ہو گئی کہ اللہ کے سوا کوئی کسی کو نفع اور نقصان پہنچانے پر قادر نہیں ہے۔ فرمایا، اور آپ کے رب کی پکڑ ایسی ہی ہوتی ہے جب وہ بستیوں کو پکڑتا ہے، اس حال میں کہ وہ ظلم کرنے والی ہوتی ہیں۔ بے شک اس کی پکڑ بڑی ہی دردناک اور بہت سخت ہے۔ یعنی اللہ ظالم لوگوں کو مہلت دیے جاتا ہے، اور مہلت سے مقصود تنبیہ بھی ہوتی ہے اور اتمام حجت بھی، لیکن جس قوم پر اتمام حجت ہو چکے اور تنبیہات بھی سود مند ثابت نہ ہوں، اور ان لوگوں میں خیر اور بھلائی کو قبول کرنے کی استعداد ہی باقی نہ رہے، تو پھر اس وقت ان پر ایسا قہر الہی نازل ہوتا ہے جو ان کے لیے سخت تکلیف دہ بھی ہوتا ہے اور جان لیوا بھی، اور اس عذاب سے بعض اوقات اس قوم کا نام و نشان ہی صفحہ ہستی سے مٹا دیا جاتا ہے۔ سورۃ بروج میں فرمایا، بے شک تیرے رب کی پکڑ یقیناً بہت سخت ہے۔ سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ ظالموں کو مہلت دیتا ہے، مگر جب ان کی گرفت فرماتا ہے تو پھر انہیں نہیں چھوڑتا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عبرت لینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔